अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ख़ानदान और शजर नसब के बारे में तफसील से बताएंगे। इसके अलावा कायदे आज़म के आबा व अजदाद और इनके माँ बाप के बारे में भी बताया जाएगा। ये भी बताया जाएगा कि कायदे आज़म के कितने बहन भाई थे, कायदे आज़म ने पहली और दूसरी शादी किससे और कब की, कायदे आज़म की बेटी दीना जिन्ना कौन है, इस वक्त कायदे आज़म की औलाद में कौन कौन ज़िंदा है, किस मुल्क में रहते हैं और किस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, कायदे आज़म के परनवासे का बॉलीवुड से क्या नाता है, क्या ये सच है कि मारूफ बॉलीवुड अदाकारा कायदे आज़म के नवासे की बहू हैं। इंडिया की 3 अमीर तरीन फैमिलीज़ वाडिया फैमिली, पिटेड फैमिली और टाटा फैमिली की कायदे आज़म के साथ क्या क्या रिश्तेदारियाँ हैं। सिर्फ यही नहीं, और भी बहुत सी नादर और मुफीद मालूमात आपके साथ शेयर की जाएंगी। आज से 162 साल पहले 1857 की बात है, जब मुसलमान अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग आज़ादी हार चुके थे। भारतीय इलाके काठावारिया में एक बच्चे की विलादत हुई। माँ बाप ने इस बच्चे का नाम पूंजा बाई रखा। काठियावाड़ इस वक्त पंजाब की रियासत गुजरात के ज़िला राजकोट पर मुश्तमिल है। पूंजा बाई आगे चलकर पूंजा जिन्ना के नाम से मशहूर हुआ। पूंजा जिन्ना का शुमार मुंबई में चमड़े के बड़े एक्सपोर्टर्स में होता था। इनका कारोबार दिक्कन से लेकर कराची तक फैला हुआ था। पूंजा जिन्ना की शादी मिट्टी बाई से हुई और इनके 3 बेटे और 4 बेटियां पैदा हुईं। बेटों के नाम अहमद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना और बंद अली जिन्ना थे, जबकि बेटियों के नाम रहमत बाई जिन्ना, शीरी बाई जिन्ना, फातिमा जिन्ना और मरियम जिन्ना थे। पूंजा जिन्ना के बेटे मोहम्मद अली जिन्ना कायदे आज़म और बानी पाकिस्तान हैं। अगर तारीख के औराक को खंगाला जाए तो कायदे आज़म और इनकी बहन फातिमा जिन्ना के अलावा इनके बहन भाइयों के बारे में ज़्यादा तफसीलात मौजूद नहीं हैं। अलबत्ता चंद एक तस्वीर हैं जो आपके साथ शेयर की जा रही हैं। इस तस्वीर में आप कायदे आज़म की 4 बहनों रहमत बाई जिन्ना, शीरी बाई जिन्ना, फातिमा जिन्ना और मरियम जिन्ना और दोनों भाई अहमद अली जिन्ना और बंद अली जिन्ना को देख सकते हैं। अगली तस्वीर में आप कायदे आज़म की 3 बहनों मरियम जिन्ना, फातिमा जिन्ना और शीरी बाई जिन्ना को देख सकते हैं। इस तस्वीर में भी कायदे आज़म की चारों बहनें एक साथ मौजूद हैं, जबकि अगली तस्वीर में कायदे आज़म की वफ़ात के मौका पर इनकी बहनें गमज़दा नज़र आ रही हैं। कायदे आज़म की बहन शीरी बाई जिन्ना की ये तस्वीर 1976 की है। कायदे आज़म के भाई अहमद अली जिन्ना को आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। ये मादर मिल्लत और कायदे आज़म की जानिसार बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना हैं। फातिमा जिन्ना पेशे के लिहाज से दांतों की डॉक्टर थीं। तहरीक पाकिस्तान में इनका किरदार मिसाली था। फातिमा जिन्ना ने 1965 के सदारती इलेक्शन में जनरल अयूब खान के खिलाफ हिस्सा लिया था। अयूब खान के 50,000 वोटों के मुकाबले में फातिमा जिन्ना के हिस्से में सिर्फ 29,000 वोट आए थे और वो कामयाब ना हो पाई। ये बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं। कायदे आज़म 25 दिसंबर 1876 में पैदा हुए। कायदे आज़म की पहली शादी इनकी कज़न इमनी बाई के साथ हुई। उस वक्त कायदे आज़म की उम्र सिर्फ 16 बरस थी। कायदे आज़म लंदन में तालीम हासिल कर रहे थे जब इनकी बीवी एमनी बाई की वफ़ात हो गई। कायदे आज़म की दूसरी शादी 1918 में रतन बाई से हुई। रतन बाई पारसी मज़हब से ताल्लुक़ रखती थीं, जबकि कायदे आज़म से शादी के मौका पर इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। रतन बाई के वालिद सरदिनशाह भट्ट इंडिया के अमीर तरीन इंसान और बड़े सरमायाकार थे। हिंदुस्तान में पहली टेक्सटाइल मिल लगाने का एजाज़ भी इन्हीं को हासिल है। कायदे आज़म की अहलिया रतन बाई की भाभी इंडिया के मशहूर टाटा ग्रुप के बानी रतनजीत दादा भाई टाटा की बेटी थी। टाटा ग्रुप इस वक्त इंडिया का सबसे बड़ा बिजनेस ग्रुप है। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान का जितना सालाना बजट होता है, इससे दुगनी रकम टाटा ग्रुप एक साल में कमाता है। कायदे आज़म कांग्रेस से राहें जुदा करके मुस्लिम लीग का हिस्सा बन चुके थे और अंत तक मेहनत वो अपना मामूल बना चुके थे। दीना जिन्ना अपने ख़ानदान की रवायात के बरक्स एक पारसी नौजवान नवाइल वाडा से शादी की ख्वाहिशमंद थीं, जबकि कायदे आज़म और इनके अहल खाना की जानिब से नाराज़गी का इजहार किया गया। बेटी अपनी ज़िद पर अड़ चुकी थी, इसलिए कायदे आज़म ने अपनी बेटी को हमेशा के लिए खुद से जुदा कर लिया और फिर अपनी ज़िंदगी में कभी अपनी बेटी से नहीं मिले। कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाने की जदोजहद जारी रखी।
قائد اعظم کا اس وقت ممبئی اور دلی میں گھر موجود ہے۔ یہ دلی میں موجود قائد اعظم کا گھر ہے جو اورنگزیب روڈ پر واقع ہے۔ یہ گھر اس وقت بھی زیر استعمال ہے اور غیر ملکی سفارتی عملہ اس میں رہائش پذیر ہے۔ یہ ممبئی میں موجود قائد اعظم کا گھر ہے جسے مودی سرکار کی جانب سے ابھی تک پاکستانی سفارت خانے کو نہیں دیا گیا، اور کہا جاتا ہے کہ اس گھر میں اب بھی قائد اعظم کے نام کے بجلی کے بل وصول ہوتے ہیں۔ 1947 میں پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم کی بیٹی دینا جناح اپنے شوہر نوائل واڈیا کے ساتھ انڈیا میں ہی رہیں۔ 1948 میں جب قائد اعظم کی وفات ہوئی تو اس وقت دینا جناح پاکستان آئیں اور انہوں نے قائد اعظم کی تجہیز و تدفین میں شرکت بھی کی۔ اس کے بعد بھی دینا جناح ایک دو مرتبہ پاکستان آئیں۔ دینا جناح اور نوائل واڈیا کا صرف ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام نوسلی واڈیا ہے۔ نوائل واڈیا کی وفات 1996 میں جبکہ دینا جناح کی وفات 2017 میں نیو یارک میں ہوئی۔ اس وقت دینا جناح کی عمر 98 برس تھی۔ دینا جناح اور نوائل واڈیا کے بیٹے جو کہ قائد اعظم کے نواسے بھی ہیں، ان کی عمر 75 سال ہے اور اس وقت بمبئی انڈیا میں رہتے ہیں۔ نوسلی واڈیا انڈیا کے بہت بڑے بزنس مین واڈیا گروپ کے مالک اور اربوں روپے کی جائیداد کے مالک ہیں۔ قائد اعظم کے نواسے نوسلی واڈیا نے مورین واڈیا سے شادی کی اور ان کے دو بیٹے ہیں۔ بڑے بیٹے کا نام جہانگیر واڈیا ہے اور چھوٹے بیٹے کا نام نیس واڈیا ہے۔ یہ ممبئی کی بڑی اور جانی پہچانی کاروباری شخصیات ہیں۔ جہانگیر واڈیا واڈیا گروپ آف کمپنیز چلاتے ہیں۔ پورے انڈیا میں ان کی کئی ٹیکسٹائلز ملز ہیں اور ممبئی ڈائننگ کے نام سے ان کی ایک کمپنی بھی موجود ہے۔ جہانگیر واڈیا ایک انٹرنیشنل ایئر لائن کے بھی مالک ہیں، گو ایئر کے نام سے مشہور ہے۔ اس ایئر لائن میں 26 کے قریب جہاز موجود ہیں اور اس سال اس ایئر لائن میں 100 مزید جہاز شامل ہو جائیں گے۔ جہانگیر واڈیا نے ایک ایئر ہوسٹس سلینا واڈیا سے شادی کی اور ان کے دو بیٹے ایل واڈیا اور جا واڈیا ہیں۔ جہانگیر واڈیا کے چھوٹے بھائی اور قائد اعظم کے چھوٹے نواسے کا نام نیس واڈیا ہے۔ یہ بھی واڈیا گروپ سے وابستہ ہیں۔ نیس واڈیا برطانیہ انڈسٹریز سیواکون انڈسٹریز میں انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ریئل اسٹیٹ اور انجینئرنگ کے شعبے سے وابستہ ہیں۔ بھارت کی کرکٹ لیگ IPL سے تو آپ سبھی واقف ہوں گے۔ نیس واڈیا IPL کی ٹیم کنگز 11 پنجاب کے مالک ہیں، جبکہ بالی ووڈ کی مشہور اداکارہ پریٹی زنٹا ان کی پارٹنر ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے نیس واڈیا اور پریٹی زنٹا کے درمیان محبت ٹی وی سکرین کی زینت بنی رہی۔ پریٹی زنٹا بھی نیس واڈیا کے خاندان کی کافی عزت کرتی ہیں اور دونوں کے درمیان فیملی ریلیشن بھی ہیں۔ نیس واڈیا کی والدہ دونوں کی شادی کا بھی اظہار کر چکی ہیں۔ نیس واڈیا اور پریٹی زنٹا کے درمیان کچھ عرصہ سرد موری کا بھی رہا اور دونوں میں لڑائی بھی ہوئی۔ بعد ازاں عدالت کی جانب سے دونوں کو معاملہ سیٹل کرنے کا کہا گیا۔ ان دونوں کی شادی تو نہ ہو سکی لیکن دونوں اب بھی بزنس پارٹنر ہیں۔ نیس واڈیا جہانگیر واڈیا اور ان کے ماں باپ اسلام کے پیروکار نہیں ہیں بلکہ زرتشت یعنی پارسی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اور آگ کی پوجا کرتے ہیں۔ انڈیا کے شہر ممبئی میں ان کے کافی تعداد میں رشتہ دار موجود ہیں اور اب پاکستان سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، جبکہ قائد اعظم کے دیگر بہن بھائیوں کی اولادیں کراچی میں مقیم ہیں اور سب مسلمان ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سچی حب الوطنی کا جذبہ عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں۔ اس کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔